बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी बदलने वाला सच्चा वाक़या। एक दिन मैं यूनिवर्सिटी के गेट से निकली तो अचानक एक नौजवान मेरे सामने खड़ा नज़र आया। वो मेरी तरफ ऐसे देख रहा था जैसे मुझे पहचानता हो। मैंने इस पर कुछ तवज्जो ना दी, लेकिन वो मेरे पीछे हो लिया। पस्त आवाज़ और बचकाना कलामात से मेरे साथ बातें करने लगा। या खूबसूरत हसीना, मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। मैं बहुत दिनों से आपको देखता आ रहा हूँ। मैं खौफ और डर की वजह से तेज़ तेज़ चलने लगी तो मेरे कदम लड़खड़ाने लगे। मेरी पेशानी पसीने से शराबूर हो गई। इससे पहले कभी ऐसा वाक़या पेश ना आया था और मैं मदहोश और इंतहाई परेशानी के आलम में घर पहुँची। इस वाक़ये पर सोचती रही और खौफ, घबराहट और बेचैनी सी इस रात ना सो सकी। अगले दिन मेरे यूनिवर्सिटी से निकलते वक़्त मैंने इसे गेट के सामने पाया। वो मुस्कुरा रहा था। मैं खौफज़दा थी, इसलिए किसी को कुछ ना बता सकती थी और ना इसे कुछ कह पाती थी। वो अब तकरीबन हर रोज़ पीछा करने लगा, साथ साथ चलते हुए कोई ना कोई ज़ुबानी बात करके आगे बढ़ जाता। एक दिन तो इसने हद कर दी। इसने एक ख़तनुमा लिफाफा घर के दरवाजे के पास फेंक दिया। मैंने इसको उठाने में खौफ महसूस किया, लेकिन डरते डरते उठा लिया। मेरे हाथ कँपा रहे थे। मैंने इसे खोला और पढ़ा तो इसमें मोहब्बत भरे कलामात थे, जुनून इश्क की दावत और मज़ीद जो इसने मुझे तंग किया और परेशान किया था, इसके माजरत की थी, बार बार माफ़ी मांगी थी। मैंने कागज़ फाड़ा और फेंक दिया। कुछ देर बाद मेरे मोबाइल फ़ोन की घंटी बजी। मैंने कॉल रिसीव की तो अचानक वही नौजवान खूबसूरत कलाम से बोल रहा था। इसने ख़त पढ़ लिया या नहीं? मैंने कहा, अगर तुम नहीं सुधरे तो मैं अपने घर वालों को बता दूंगी और नुकसान तुम्हारा होगा। और मैंने फ़ोन बंद कर दिया। अगले मिनट बाद दोबारा फ़ोन कर दिया। प्यार जताने लगा कि मेरा मकसद बड़ा नेक है और शादी करना चाहता हूँ। कहने लगा कि मैं बड़ा मालदार हूँ। अनकरीब मेरे लिए वो एक खूबसूरत घर बनाएगा और मेरे तमाम ख्वाहिशात को पूरा करेगा। मज़ीद कहा कि वो अकलौता है, इसके ख़ानदान से कोई बाकी नहीं बचा। अलमुख्तसर और इस पर मेरा दिल नरम पड़ गया। बातचीत करने लगी, बेतकल्लफ़ी इख्तियार करने लगी। अब मैं हर वक्त इसके फ़ोन की मुंतज़र रहती। यूनिवर्सिटी से निकलते वक्त इसको तलाश करती कि शायद इसको देख पाऊँ, लेकिन बेसुध। एक दिन यूनिवर्सिटी से निकली तो अचानक वो मेरे सामने था। मैं खुशी से फट पड़ी। मैं इसकी दावत देने पर इसके साथ गाड़ी में घूमना शुरू हुई। मैं गाड़ी में बैठकर मैं इसकी तरफ देखती रहती और वो मेरी तरफ देखता रहता। मैं इस नौजवान की बेहद दीवानी हो चुकी थी। मोहब्बत और प्यार का पागलपन शुरू हो चुका था, लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि मैं महज इस नौजवान का पकड़ा शिकार बन चुकी हूँ। मैंने बहुत मर्तबा इसके साथ इसके घर में आना जाना शुरू कर दिया, लेकिन इस वक्त जब इस घर वाले मौजूद ना होते, मैं सबसे इज्जत वाली चीज़ को खो बैठी थी। इस नौजवान की मोहब्बत में हर दर्द और अजियत को खुशी से बर्दाश्त कर चुकी थी। जब जज्बात कुछ ठंडे पड़े तो मैं पागलों की तरह अपने कपड़ों की जन्म बढ़ी। मुझे इस वक्त शदीद शर्मिंदगी और पछतावा हो रहा था। मैंने रोते हुए इससे गिला किया कि तूने ये मेरे साथ क्या किया? तुम डरो नहीं, तुम मेरी बीवी हो और मैं तुम्हारी बीवी कैसे हूँ? तुमने मेरे साथ निकाह नहीं किया। मैं अनकरीब तुमसे निकाह कर लूँगा। मैं बेबस महसूस कर रही थी। मैं लड़खड़ाती हुई अपने घर पहुँची। मेरी पहेलियाँ मेरा बोझ उठा नहीं रही थीं। या इलाही, ये मैंने क्या कर दिया? क्या मैं पागल हो गई हूँ? मुझ पर क्या मुसीबत पड़ी थी कि इस नौजवान के हाथों अपनी इज्जत खुद ही लुटवा बैठी थी? मैं रोती और कड़वे अश्क पीती। मैंने पढ़ाई छोड़ दी और इंतहा दर्जे की बदहाल हो गई। घर वालों में से कोई भी असल मामले तक नहीं पहुंच सका था, लेकिन मैं इस वादे से लटकी थी कि इसका मेरे साथ शादी का वादा था। कई दिन बीत गए। इसके बाद क्या होगा? अचानक ऐसा हादसा हुआ जिसने मेरी ज़िंदगी दांव पर लगा दी। 1 माह बाद मेरे मोबाइल की घंटी बजी। हाँ, ये इसका नंबर था। मैं झट से कॉल रिसीव की तो
دور سے اس کی آواز آ رہی تھی اور مجھے کہہ رہا تھا کہ میں ایک اہم کام کے لیے تجھ سے ملنا چاہتا ہوں۔ میں خوش ہو گئی کہ اہم کام کا مطلب تو شادی کے امور کو ہی انجام دینا ہوگا۔ میں اس کی بتائی گئی جگہ پر پہنچ گئی جہاں وہ اپنی گاڑی میں موجود تھا۔ میں اس کے ساتھ ہی گاڑی میں بیٹھ گئی، لیکن یہ کیا، وہ تو انتہائی ترش روی سے پیش آیا۔ اس کے چہرے پر لاپرواہی اور نفرت کے تاثرات تھے۔ وہ کہنے لگا کہ سب سے پہلے یہ بات ذہن میں اچھی طرح بٹھا لو کہ میں تمہارے ساتھ کبھی بھی شادی نہیں کروں گا، اور ایک شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ کہتا کہ میرے نزدیک تمہاری صحت ایک طوائف سے زیادہ کچھ نہیں۔ ہاں، اگر تم چاہو تو ہم بغیر کسی قید کے اکٹھے رہیں گے۔ تمہاری بحیثیت طوائف تمام حقوق پورے کروں گا۔ میں نے لاشعوری طور پر ہاتھ اٹھا دیا اور اس کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ سیدھ کیا۔ میں نے تقریباً چلاتے ہوئے کہا کہ اصلاح کرو گے، لیکن تم ایک انتہائی کمینے اور غلیظ انسان ہو۔ اس کے نیچے اتر آئی اور رونے لگی۔ اس نے شیشے میں سے سر باہر نکال کر آواز دی، بولا تھوڑی دیر مہربانی فرما کر رکیں، میرے پاس تمہارے لیے ایک عمدہ گفٹ ہے۔ تو میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کے ہاتھ میں ایک سی ڈی تھی۔ میں اسے بے کانا اپنی انگلیوں کے کناروں سے اٹھائے ہوئے تھا اور الفاظ میں اور شیطانی مسکراہٹ سے کہہ رہا تھا کہ میں عنقریب اس سی ڈی کے ذریعے تجھے توڑ پھوڑ کے رکھ دوں گا۔ میں نے انتہائی خوف زدہ ہو کر اور کپکپاتے جسم کے ساتھ سوال کیا کہ سی ڈی میں ایسا کیا ہے؟ وہ بولا میرے ساتھ گاڑی میں بیٹھو اور ایک بار دیکھو کہ اس سی ڈی میں کیا ہے۔ میں ڈر اور خوف کی وجہ سے ایک بار پھر اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اس نے گاڑی میں لگی اسکرین کے ذریعے وہ مکمل ویڈیو دکھائی جس میں وہ لمحات قید تھے جب ہمارے درمیان رام کام ہو رہا تھا۔ وہ اس میں ریکارڈ تھا اور میری حالت اس وقت ایسی تھی کہ جیسے ابھی بے ہوش ہو کر گر پڑوں گی۔ میرا پورا جسم خوف سے کانپ رہا تھا اور میرے آنسو بے اختیار بہتے جا رہے تھے، لیکن میں نے ہمت کر کے اس سے صرف اتنا کہا کہ او بزدل، تو نے یہ کیا کیا؟ او گھٹیا انسان، کیوں کیا یہ سب میرے ساتھ؟ اس نے کہا وہاں پر خفیہ کیمرے نصب تھے جو ہر حرکت اور پست آواز کو ریکارڈ کر رہے تھے۔ اب تم میری غلام بن کر رہو گی، جیسا میں کہوں گا ویسا کرو گی۔ اور ایک پھر اس ظالم شخص نے گاڑی کے اندر ہی میری عزت کو تار تار کیا۔ میں رونے اور چلانے لگی، لیکن اب اس کا کوئی فائدہ نہ تھا۔ میں لٹی پٹی عزت کے ساتھ گھر واپس آ گئی۔ میں بے بس ہو چکی تھی۔ یہ صرف اب میرا معاملہ نہ تھا، میرے گھر والوں بلکہ پورے خاندان کی عزت داؤ پر لگ چکی تھی۔ اب میں اس کے ہاتھ میں قیدی بن چکی تھی۔ وہ مجھے ایک آدمی سے دوسرے آدمی کی طرف منتقل کرتا رہتا اور رقم بٹورتا۔ میں دلدل میں گر چکی تھی اور زندگی تباہی کی طرف لے جا چکی تھی، جبکہ میرے گھر والوں کہ میرے کرتوتوں سے بے خبر تھے۔ انہیں مجھ پر مکمل بھروسہ تھا، لیکن اس ظالم شخص نے ایک دن وہ ویڈیو انٹرنیٹ پر وائرل کر دی۔ ویڈیو پھیل گئی اور میرے چچا کے بیٹے کے ہاتھ لگ گئی، اور پھر سارا معاملہ کھل گیا اور راز فشاں ہو گیا۔ میرے ماں باپ اور سارے خاندان کو پتہ چل گیا۔ رسوائی سارے شہر میں پھیل گئی اور ہمارا گھر شرمندگی سے لتھڑ گیا۔ میں اپنی جان بچانے کے لیے بھاگ کھڑی ہوئی اور اسی ظالم کے ہاتھوں مزید برباد ہونے کے لیے پہنچ گئی، کیونکہ اس کے سوا اب میرے کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ اب میں اس دھندے میں مکمل طور پر داخل ہو چکی تھی۔ معاشرے نے مجھے ایک نام دے دیا، اب میں ایک طوائف کہلاتی ہوں۔ میرے شب و روز اسی نام کے دھندے سے جڑے ہوئے ہیں۔ اس دوران مجھے یہ بھی معلوم ہوا کہ میرے والدین اور بہنیں دوسرے شہر نقل مکانی کر گئے ہیں، لیکن رسوائی بھی ان کے ساتھ ساتھ پیچھے چلتی رہی اور میں ذلت میں ڈوبی بدکار عورتوں کے درمیان رہنے لگی، اور اس کا ذمہ دار یہ گھٹیا شخص تھا۔ کسی روبوٹ کی طرح وہ مجھے حرکت دیتا، میں خود کچھ بھی نہ کر سکتی تھی۔ یہ نوجوان مجھ سمیت متعدد گھروں کی تباہی اور اٹھتی عمر کی دوشیزوں کے مستقبل کی ویرانی کا باعث بنا۔ میں اس ماحول سے تنگ آ چکی تھی۔ کبھی کبھار میرا دل ڈوبنے لگتا تھا۔ میں بے بس
थी। मेरे पास इस गंदी जगह के अलावा कोई और ठिकाना ना था। फिर मैं सोच सोच कर तंग आ गई कि अब यहाँ से कैसे जान छुड़ाऊँ। फिर मैंने एक हतमी फैसला कर लिया। इसके साथ ही मैं मुतमिन हो गई, जैसे अंदर ही अंदर सुकून महसूस होने लगा। अब मेरा मुकम्मल इंतकाम लेने का इरादा था। अगली ही रात वो मेरे जिस्म के साथ भयानक खेल खेलने के लिए आया। वो नशे से धुत था। इससे अपने आस पास की कोई खबर ना थी। मैंने मौका गनीमत जाना और इसको छुरा घोंप दिया। वो पहले ही बार में ख़त्म हो गया। मैंने इंसानी सूरत में एक शैतान को कत्ल कर दिया था। मज़ीद मासूम लड़कियों को इसकी बुराइयों और चुंगल से बचा लिया था। मेरा अंजाम ये हुआ कि मुझे गिरफ़्तार कर लिया गया। अब मैं पाबंद सलासील और सलाखों के पीछे हूँ। उम्र कैद की सज़ा मुकम्मल होने में चंद साल बाकी हैं, लेकिन मैं ज़िल्लत और महरूमी के घूंट पी रही हूँ। अपने फ़ेल और अपनी ज़िंदगी पर सख्त शर्मिंदा हूँ, जिसमें सरासर मेरा अपना ही कसूर है। मैंने अपना ये किस्सा सुपुर्द कलम कर दिया है ताकि हर भोली और मासूम लड़की इस जिंदगी कहानी से इबरत और नसीहत पकड़े, जो नाकाम और बदनाम आशिकों के झूठे और भड़कीले अल्फाज के पीछे भाग रही होती हैं। अल्लाह ताला हर किसी की बेटी की इज़्ज़त को महफूज रखे और हर बेटी को अपने माँ बाप की इज़्ज़त की हिफाजत करने की तौफीक दे। आमीन।